बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। F-17 थंडर लड़ाका तैयारों का हवा से हवा में ईंधन भरने का मुजाहरा। फीफा वर्ल्ड कप कतर ने बड़ी पाबंदी आयद कर दी। तुर्की और इसराइल का ताल्लुकात के नए दौर का आगाज करने पर इत्तेफाक। शिमाली कोरिया ने मशरिकी जानिब एक और नए बैलिस्टिक मिसाइल का फायर कर दिया। अमारात में इसराइली सफारत खाने ने पहला पासपोर्ट जारी कर दिया। एशिया पैसिफिक चीन ने आलमी ताकतों को खबरदार कर दिया। ताकतवर खलाई जहाज खला में रवाना। सऊदी अरब ने भारतीय शहरियों के लिए वीज़ा हासिल करना आसान कर दिया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। बहरीन इंटरनेशनल एयर शो में F-17 थंडर लड़ाका तैयारों का हवा से हवा में ईंधन भरने का मुजाहरा किया गया। तर्जमान पाक फजाइया के मुताबिक पाक फजाइया ने अपने 3 F-17 थंडर लड़ाका तैयारे बहरीन इंटरनेशनल एयर शो में अपने IL-78 टैंकर तैयारे की मावनत से तैनात किए गए। पाक फजाइया की एक ऑपरेशनल एयरबेस से बहरीन जाने वाले जेट तैयारों की मुसलसल परवाज और इनकी वतन वापसी के दौरान F-17 थंडर लड़ाका तैयारों की दौरान परवाज रिफ्यूलिंग की गई। तर्जुमान के मुताबिक दौरान परवाज रिफ्यूलिंग से पाक फजाइया ने एक और संग मील हासिल कर लिया, जो मादरे वतन के नाकाबिल तज़कीर फ़ज़ाई दिफा की जानिब एक अहम कदम और पाक फजाइया के अहलकारों की बेहतरीन पेशा वराना महारत और अच्छी तकनीक और तरबियत का आकाश है। बहरीन इंटरनेशनल एयर शो में पाक फजाइया का F-17 थंडर लड़ाका तैयारा हाजरीन की तवज्जो का मरकज रहा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कतर ने फीफा वर्ल्ड कप के दौरान शायकीन को मुख्तसर लिबास पहनने पर पाबंदी आयद कर दी, जबकि कूड़ा क्रिकेट फेंकने पर भी जुर्माना हो सकता है। गैर मुल्की खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक कतर ने फीफा वर्ल्ड कप के दौरान शायकीन के मुख्तसर लिबास यानी कंधों को खुला रखना और घुटने से ऊपर के लिबास पर पाबंदी आयद कर दी और किसी को भी मुख्तसर लिबास पहनने की इजाज़त नहीं होगी। गैर कतरी ख़वातीन पर मुस्लिम ड्रेस कोड की पैरवी करने और अबाया पहनने की सख्ती नहीं की जा रही, ताहम मुख्तसर लिबास पहनने की भी इजाज़त नहीं दी जा रही और मुकम्मल लिबास पहनना होगा। वाज़ेह रहे कि फीफा वर्ल्ड कप 20 नवंबर से कतर में शुरू हो रहा है और वर्ल्ड कप के दौरान शायकीन मुख्तलिफ रूप अख्तियार करते हैं, जबकि मुख्तसर लिबास भी पहना जाता है, ताहम कतर में मुख्तसर लिबास सरेआम पहनने पर सख्त पाबंदी होगी। कतर में मुस्लिम कवानीन के तहत वर्ल्ड कप के दौरान शायकीन को भी मुख्तसर लिबास पहनने पर जुर्माना या जेल भेजा जा सकता है। टूर्नामेंट के दौरान भी कूड़ा क्रिकेट फेंकने पर शायकीन को 2400 यूरो तक का जुर्माना आयद किया जा सकता है। शायकीन की निगरानी के लिए स्टेडियम में हाईटेक किस्म के कैमरे नस्ब किए गए हैं और 15,000 कैमरों से शायकीन की निगरानी की जाएगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने नौमुंतखब इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को बावर करवाया है कि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात बाहमी एहतराम की सतह पर ही कायम होने चाहिए। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से टेलीफोन पर गुफ्तगू में तुर्क सदर का कहना था कि तुर्क इसराइल ताल्लुकात बाहमी एहतराम और दिलचस्पी की बुनियाद पर होने चाहिए। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की जमात के मुताबिक बातचीत में दोनों रहनुमाओं ने तुर्क इसराइल ताल्लुकात के नए दौर का आगाज करने पर इत्तेफाक किया। दोनों रहनुमाओं ने माशी व सफारती ताल्लुकात की मजबूती पर भी तबादला ख्याल किया। वाज़ेह रहे कि तुर्की और इसराइल के दरमियान एक दहाई से ज़्यादा अरसे के कशीदा ताल्लुकात में रवां बरस बेहतरी आई है। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात 2010 में गजा में इमदादी बहरी जहाज पर इसराइली हमले में 10 तुर्क शहरियों की हलाकत पर खराब हो गए थे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। शिमाली कोरिया की जानिब से आज फिर एक नया मिसाइल दाग दिया गया। जनूबी कोरिया ने पड़ोसी मुल्क पर इल्ज़ाम आयद किया है कि शिमाली कोरिया ने मशरिकी जानिब मिसाइल फायर किया है। जनूबी कोरिया की हुकूमत का मजीद कहना था कि शिमाली कोरिया की जानिब से मशरिक की जानिब बैनुल बरआज़मी बैलिस्टिक मिसाइल फायर किया गया है,
جنوبی کوریا کا یہ بھی کہنا ہے کہ شمالی کوریا نے گزشتہ 2 روز میں 2 بیلسٹک میزائل فائر کیے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اسرائیل کے سفارت خانے نے متحدہ عرب امارات میں پیدا ہونے والے اسرائیلی بچے کو پہلا پاسپورٹ جاری کر دیا۔ یہ پہلا موقع ہے کہ متحدہ عرب امارات میں کسی بھی اسرائیلی کو پاسپورٹ جاری کیا گیا ہے۔ عرب ریاست میں تعینات اسرائیلی سفیر امیر حائق نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ ایک اور خوشکن لمحہ، متحدہ عرب امارات میں پہلا اسرائیلی پاسپورٹ یہاں پیدا ہونے والے اسرائیلی بچے کو دیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ ستمبر 2020 کے ابراہیم معاہدے کے بعد متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان سفارتی تعلقات کا آغاز ہوا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چین نے عالمی طاقتوں کو خبردار کر دیا۔ چینی صدر نے حریف طاقتوں کو ایشیا پیسیفک میں مداخلت سے خبردار کر دیا ہے۔ ایشیا پیسیفک اقتصادی تعاون تنظیم کا سربراہ اجلاس کل سے شروع ہو رہا ہے۔ اجلاس سے قبل چینی صدر نے خبردار کیا ہے کہ ایشیا پیسیفک بڑی طاقتوں کے مقابلے کا میدان نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایشیا پیسیفک لاوارث نہیں اور اسے کسی کا میدان نہیں بننے دیں گے۔ نئی سرد جنگ چھیڑنے کی کوشش کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ جیو پولیٹیکل تناؤ اور ابھرتی ہوئی اقتصادی صورتحال دونوں نے ایشیا پیسیفک کی ترقیاتی ماحول اور تعاون کے ڈھانچے پر منفی اثرات مرتب کیے ہیں۔ ان چیلنجوں کا سامنا کرتے ہوئے شی جن پنگ نے ممالک سے رابطے بڑھانے، جامع ترقی کو فروغ دینے، سامان اور خدمات کی نقل و حرکت کے تحفظ کے لیے مستحکم اور بلا روک ٹوک سپلائی چین بنانے پر زور دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چاند سے پار جانے کی تیاری مکمل ہو گئی۔ ناسا نے اپنا سب سے طاقتور خلائی جہاز خلا میں روانہ کر دیا۔ امریکی خلائی ایجنسی نے فلوریڈا سے 100 میٹر لمبی آرٹیمس خلائی گاڑی خلا میں روانہ کی ہے، جس کا مقصد ایک خلاباز کیپسول کو چاند کی سمت روانہ کرنا ہے۔ اوریون کو 26 دن کے سفر پر بھیجا گیا ہے، جو اسے چاند کے مدار کے دور دراز حصوں میں لے جائے گا۔ یہ کیپسول چاند کی سطح سے محض 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہوگا، جبکہ زمین سے اس کا سب سے زیادہ فاصلہ 70,000 کلومیٹر تک ہوگا۔ کوئی بھی ایسا خلائی جہاز جو انسان کو لے کر جانے کے قابل ہو، زمین سے اتنے زیادہ فاصلے پر کبھی نہیں گیا ہے۔ اس خلائی جہاز میں، جس کا نام اوریون رکھا گیا ہے، میں کوئی انسان موجود نہیں، لیکن اس کے ذریعے مستقبل میں عام لوگوں کے چاند کا سفر ممکن ہو سکے گا۔ اس جہاز کو روانہ کرنے کے لیے ستمبر میں 2 مرتبہ کوشش کی گئی، لیکن تکنیکی مسائل کی وجہ سے اسے روک دیا گیا۔ اس کیپسول کی زمین پر واپسی 11 دسمبر کو ہوگی۔ انجینئرز یہ جاننے کے لیے سب سے زیادہ فکر مند ہیں کہ اوریون کی ہیٹ شیلڈ کرہ ارض کی فضا میں دوبارہ داخل ہونے پر شدید درجہ حرارت کا مقابلہ کر سکے گی۔ واپسی پر کیپسول کی رفتار بہت تیز ہوگی۔ یہ 38,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے سفر کرے گا، جو آواز کی رفتار سے 32 گنا زیادہ ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب نے بھارتی شہریوں کے لیے ویزا حاصل کرنا آسان کر دیا۔ بھارتی شہریوں کو اب سعودی ویزا کی درخواست کے لیے پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اس ضابطے کی وجہ سے مملکت سعودیہ جانے والے افراد کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ نئی دہلی میں سعودی سفارت خانے نے اپنی ایک ٹویٹ میں سعودی عرب اور بھارت کے درمیان مضبوط تعلقات اور اسٹریٹجک شراکت داری کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ بھارتی شہریوں پر ویزے کے حصول کے لیے پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ کی جو شرط تھی، ختم کیا جا رہا ہے۔ ویزا کے لیے پولیس کلیئرنس کی شرط ختم کرنے سے ریاض کے اس اقدام کا فوری فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھارتی شہری ویزا حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کی درخواستوں پر تیزی سے عمل ہو سکے گا۔ اس سے سیاحتی کمپنیوں کو بھی اپنے ٹور منظم کرنے میں آسانی ہوگی، جبکہ زائرین بھی سفری دستاویزات جمع کروانے کی پریشانی سے بچ جائیں گے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔